कोई शोफर को भेज दूं ना बच्चों के स्कूल? नहीं, मैं देर से आऊंगी ना। नहीं देखो ना, सबसे पहले तो मेरी मीटिंग है सोशल वेलफेयर वालों के साथ, फिर वहां पर उनके साथ लंच भी है, फिर मैंने कुम्हारपुरी जाना है, वहां पर एक खवातीन की मीटिंग है, वहां पर मैंने तकरीर करनी जिसका मौजू है घर की लगन और बच्चों की निगहदाश्त, और उसके बाद मैंने एयरपोर्ट जाना है, वो लीड्स यूनिवर्सिटी की लेक्चरर आ रही ना पाकिस्तान, उनको रिसीव करने के लिए, और फिर उनके साथ रिसेप्शन पर जाना है। अब पता नहीं कब जान छूटेगी। नहीं, तुम मेरा इंतजार बिल्कुल मत करना। हाँ गजाला जी, वो हमने 2 आदमी को टाइम दिया था ना इंटरव्यू के लिए, वो लोग आए कि नहीं? अभी तक तो नहीं आए वो लोग। मिसेस शराजी, मेरा ख्याल है कि हमारी अंजुमन में ऑफिस सेक्रेटरी के लिए मर्द को रखना कुछ अच्छा नहीं लगता। औरतें एतराज करेंगी। नहीं गजाला, देखो ना, मर्द औरत के मामले में हमेशा ज्यादा काम कर सकता है, और जब हम मर्द से काम ले सकते हैं तो फिर वो काम हम खुद क्यों करें? जी, वो असल में हमने ये अंजुमन औरतों के हकूक के तहफ्फुज के लिए बनाई है, और फिर जाहिर है कि इसमें औरतें अपनी शिकायत लेकर आएंगी, फिर हो सकता है कि वो मर्द को सामने देखकर अपनी शिकायत बयान करने से हिचकिचाएं। नहीं, शिकायत पर अमल करना, उनके मसाइल हल करना, ये हमारा काम है। उन्होंने तो सिर्फ शिकायत वसूल करनी है। अब देखो ना, वहाँ सोशल वेलफेयर में हमारी ग्रांट की एप्लीकेशन भी पड़ी हुई है, उसके लिए बहुत दौड़ धूप चाहिए, बहुत मुश्किल काम है ये। अब हम औरतें बेचारी कब तक चूतियां चटखाती फिरेंगी? इसके लिए अगर हम मर्द को इस्तेमाल कर सकते हैं तो क्यों ना करें? जाहिर है आपने सोच समझ कर ही फैसला किया होगा, मुझे क्या एतराज हो सकता है। बेगम साहबा, 2 आदमी आए हैं इंटरव्यू के लिए। हाँ, उन दोनों उम्मीदवारों को बारी बारी अलग अलग अंदर भेज देना। बहुत अच्छा। मैंने तो कहा था कि दोनों उम्मीदवार अलग अलग बारी बारी आए, आप दोनों इकट्ठे क्यों चले आए? हम दोनों एक ही उम्मीदवार हैं। दोनों? हम दोनों एक ही नौकरी के लिए आए। नहीं, मैं कुछ समझ नहीं रही हूँ। हम दोनों एक ही काम करते हैं, एक ही तनख्वाह पर। हम दोनों आपस में बांट लेते हैं 50-50। अच्छा, तो देखिए ना, आपको ये मालूम है कि ये इदारा हमने औरतों के हकूक के तहफ्फुज के लिए बनाया है, और यहाँ पर हमेशा सिर्फ औरतें आएंगी। आप फिक्र न करें जी, हम सरों पे दुपट्टे रख लेंगे जी, हम मर्द को तो यहाँ घुसने ही नहीं देंगे जी। अगर आप दोनों वादा करते हैं कि आप उन सब औरतों का जो अपने मसाइल लेकर यहाँ पर आएंगी, आप सबका एहतराम करेंगे। हाँ जी, हमारी तो माँ बहन। तो ठीक है, फिर मैं आपको रख सकती हूँ। बिल्कुल, आप फिक्र न करें जी, हम मर जाएंगे लेकिन कभी किसी से कोई वास्ता नहीं रखेंगे। तो ठीक है, मैं फिर आपको रख लेती हूँ यहाँ पर। तनख्वाह तो आपको मालूम है ना? नहीं जी, 500 मिलेंगे। 5 रुपए। ठीक है। तो ये कैबिनेट की चाबी है, इस कैबिनेट में हर उस औरत की फाइल है जो मकरूर है। नहीं, जो अपने मसाइल लेकर यहाँ आती है। जी, ये लीजिए। गरम है? ठीक है। तो सोशल वेलफेयर वालों के पास हमारी ग्रांट की एप्लीकेशन भी पड़ी हुई है, तो उसको भी आपने फॉलो करना है। अच्छा, एप्लीकेशन जा चुकी है? जी हाँ, जा चुकी है। फिर तो जी मैं ग्रांट तो आपको पकड़ के दूंगा। आप फिक्र ही न करें चाची जी, ये उधार पकड़ने में और ग्रेनाइट पकड़ने में तो मास्टर है। गुड। तो मैं अभी जा रही हूँ सोशल वेलफेयर वालों के पास, मेरी उनके साथ मीटिंग है, और फरजाना और गजाला भी मेरे साथ ही जाएंगी। ये मिस फरजाना और मिस गजाला आपके साथ जा रही है ना? जी हाँ। ठीक। बस फिर तो ग्रेनाइट पक्की। तो वो तुमने वो तकरीर तो लिख ली थी ना फरजाना? हाँ जी, वो लिखकर मैंने अपने पर्स में रख ली। ओह थैंक यू। आओ चलें फिर। ले बेलन, अल्लाह ने हमें नौकरी पे तो लगा ही दिया। हाँ यार, अल्लाह का शुक्र है कि नौकरी हो गई हमारी, और रहने का भी बहुत ही आला बंदोबस्त हो गया। कुछ निकालना लेना इसमें से। हाँ। ऐसा करेंगे कि मैं इस सोफे पे सो जाऊंगा, ठीक है, और तुम इस मेज पे। नहीं, मैं जागता रहूंगा। अबे सो जाना इसके ऊपर। नहीं अलन, मैं नहीं मेज पे सोऊंगा। क्यों? अलन, औरतें मुझे कच्चा खा जाएंगी। क्यों बक रहा है? खाने से याद आया अलन, तुम ये सारा काम तो हो गया, तो खाने का क्या होगा?
सामने वाले होटल से। अबे आज ही अकाउंट खुलवाता हूँ। तो फिर ऐसा करना, चाय का अकाउंट पहले चाय मंगवा ले, अकाउंट खुल जाएगा। चलो चाय से खुलवा लिया। ओए, ओए, अलन, अलन कुछ लड़ रहा है। अबे लड़ नहीं रहा, लड़ रही है। ओए, कुछ चीज लड़ रही है, पता करो, कोई चीज लड़ रही है। करी जा रही है, मैंने तुझे कहा है। क्या बात है? क्या बात? क्या बात? ठहर जा, मैं अभी तुझे मदद सिखाती हूँ। इस लड़की की रपट लिखो। ये कहाँ से पकड़ी है? कौन है भाई ये लड़की? कौन? हाँ भाई, ये मेरी बहू है। पता नहीं जब से हमारे घर में आई है, इसने मेरे बेटे पर क्या जादू फूंका है। अब इसके कहने में रहता, मेरे कहने में तो रहा ही नहीं है। ये सामरी जादूगर की बेटी है। तो इसको आप ऐसा करें, कराची में जाते हैं, आपको पता है कि वहाँ एक होटल में चौथी मंजिल पर एक कोला निकल रहा है, जिसके नीचे आमल फिर रहा है, कुत्ते भौंक रहे हैं, उसको कुछ क्या बकवास करो, चुप करो। हाँ जी, आप बताएं। हम दोनों को इकट्ठे देख ही नहीं सकती। क्यों? ये अंधी है, ये टीवी है। बस कर रहे हो तुम। परसों की बात है जी, मेरे मियाँ मुझे सिनेमा ले जा रहे हैं। अच्छा, चोरी चोरी अपने मियाँ के साथ प्रोग्राम बना दिया फिल्म का। मैंने भांप लिया। माई तुम बड़ी चालाक चुंझ हो। ये कर गई कि मैं भी साथ चलूंगी और वहाँ जाके हम दोनों की बीच वाली कुर्सी पर बैठ गई। क्यों भाई, बीच में बैठा कोई नहीं था? क्यों क्यों क्यों? अरे भाई, मेरा बेटा है, मेरा दाती बेटा है, तो किराए पर नहीं लाई हूँ उसको। ये कौन होती है हमें किनारे वाली कुर्सी पर बिठाने वाली है? रास्ते में वापसी पर उन्होंने मेरे लिए गजरा खरीदा। इन्होंने अपनी कलाई में पहन लिया। क्यों ना पहनूं, मेरा बेटा है, उसकी कमाई है, मैं 100 दफा पहनूंगी उसकी कमाई में से। आखिर बीवी का भी शौहर पर कुछ हक होता है। हाँ, हक होता है भाई, तुम्हारा हक है कि तुम हमारी खिदमत करो। क्यों जी? मैंने अपने बेटे को पाल पोस के जवान किया कि भाई बहू आएगी घर में, मेरी खिदमत करेगी। मैं कोई नौकरानी नहीं हूँ जो 24 घंटे तुम्हारी खिदमत करती रहूंगी। तुम्हें मेरा सुकून अच्छा नहीं लगता ना, तो ठीक है, मैं के चली जाऊंगी। डीरामा, मैं के जाने के ताने ना दे मुझे। और लेके चली जाएगी ना तो फिर ये भी चली जाएगी मैं के? सलाह, मैं क्यों जाऊँ? आज दूसरी उठा लाऊंगी। तुम्हें शर्म आनी चाहिए कि बहू पर जुल्म करते हुए। नहीं, बहू का फर्ज है कि सास की खिदमत करे। और ऐसी सास पर खुदा की मार जो बहू को नौकरानी समझे। और लानत है ऐसी बहू पर जो बेटे को मार से छुड़वा दे। और लानत है ऐसी टमाटो सास पर जो बहू को बेटे से छुड़ा दे। अबे लानत है तेरे ऊपर कि तू इस लड़की की साइड ले रहा है। ना तो लानत है तेरे ऊपर कि तू इस बुढ़ी ढड्डो की साइड ले रहा है। क्या कहा उसको? बुढ़ी ढड्डो, बुढ़ी ढड्डो, बुढ़ी ढड्डो, बुढ़ी ढड्डो। फिर कहो एक दफा। जो क्या कर लेगा? मैं मुंह तोड़ दूंगा तुम्हारा। मैं भी तोड़ दूंगा तुम्हारा मुंह तोड़ूंगा। बुढ़ी ढड्डो, है बुढ़ी ढड्डो, है बुढ़ी ढड्डो। बोलो क्या हो रहा है? क्या कर रहे हो तुम? कौन होते हो औरतों के बीच में बोलने वाले? मैं शिराजी हूँ, मिसेस शिराजी का शौक। हाँ, तो जाके अपनी बीवी को भेजिए। आप यहाँ क्यों आ गए? मैंने कहा ना कि मैं उनसे मिलने आया हूँ यहाँ। अच्छा, आप मिस्टर शिराजी हैं? बड़ी खुशी हुई थी आपसे मुलाकात करके। माफी दीजिए मेरे जी पर, बड़ी खुशी हुई। भाई ये हमारी सदर नहीं है मिस्टर शिराजी, ये उनके शौहर हैं। अच्छा अच्छा। हाँ शिराजी साहब, आप अंदर तशरीफ लाइए। आइए शिराजी साहब, अंदर तशरीफ ले आइए। यार अलन, हाँ अगर ये मिस्टर शरारती हैं। भाई शरारती नहीं यार, शिराजी। हाँ, वही है। तो फिर इनको अपनी बीवी से घर पे मिलना चाहिए। ये खुफिया तौर पे दफ्तर में मुलाकातें, क्या बात है? यहाँ वो घर पर रहती हूँ तो उनसे मिलूं। तो फिर कहाँ रहती हैं? क्या पता कहाँ रहती हैं। घर पर उनकी मुलाकात न मुझसे होती है न बच्चों से। बस उसके ज़हन पर सिर्फ एक सोशल वर्क का भूत सवार रहता है। कभी कोई यूनियन बनाती हैं, कभी कोई अंजुमन बनाती है। हराम है जो घर में इतना सभी दिलचस्पी लेती है। अब देखें बच्चे जो हैं वो आया के हाथों पल रहे हैं। अब यहाँ तक हो गई है बात कि वो अब आया को ही मां समझने लगे। यार अलन देख क्या बात हो गई है। बच्चे जो हैं वो जो भी आया गया होता है ना, उसके पास पलने लगे हैं। अरे भाई वो आया की बात कर रहे हैं, आया के हाथों पल रहे हैं। हाँ, तो उसी को अपनी माँ समझने लगे हैं। तो आप ऐसा कीजिए ना जी, को उनको समझाइए कि बच्चों ये तुम्हारी माँ नहीं है, मैं तुम्हारा बाप हूँ। भाई मैं तो समझा समझा के मर गया, लेकिन वो समझती नहीं है। अब अल्लाह झूठ ना बुलाए, ये उनकी कोई 45वीं यूनियन है। अच्छा, लेकिन अब उन्होंने कसम खाई है कि ये आखिरी होगी। अगर ये टूट गई तो वो घर में जा बैठेंगे। शिराजी साहब जी, अगर ये अंजुमन मैं तोड़वा दूं तो कैसा रहेगा? नहीं नहीं, खामखा तुड़वा देगा। नहीं नहीं दो तो हम तनख्वाह कहाँ से लेंगे? भाई आपकी कितनी तनख्वाह बताइए? 500 रुपए बनते हैं। कभी देखे भी है आपने इकट्ठे? मैं आपको 5,000 मंजूर है मुझे। तो ये मेरा हाथ है। कल आप यहाँ तशरीफ लाइए और आप देखिए, अगर यहाँ अंजुमन नाम की कोई चीज हो ना तो ये है मेरा मुंह। आइए, आपकी जबान मुबारक करे खुदा। अब इंशाल्लाह परसों मुलाकात होगी। कैश रेडी रहे। इंशाल्लाह। खुदा।
ابے کیا ہوا؟ یہ جو کچھ تو کر رہا ہے یہ سب غلط کام کر رہا ہے. ابے کام غلط ہو کام صحیح ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بس پیسہ آنا چاہیے. یار للن جس ایمان سے ہم کتنے آرام سے رہ رہے تھے، کتنے آرام سے ہماری نوکری لگی ہوئی تھی. یہ تو دیکھ، یہ میرے ہاتھ جڑے ہوئے ہیں، اس کو چکر چلا کے اس انجمن کو مت توڑوا. ابے ہم 500 روپے مہینے پر کب تک یہاں پڑے رہیں گے؟ پاگل ہو گیا ہے. ایک دن میں اگر 10,000 روپے ہمیں مل رہے ہیں تو ہمیں کاٹ رہے ہیں وہ. دیکھنا 10,000 روپے جب آ جائیں گے چل ہم کوئی چھوٹی سی دکان کھول لیں گے. بس میری بات کان ادھر لے. اس رزق سے موت مار دوں گا چھاپڑ میں رزق کا بچہ. یار للن میں تجھے صحیح کہہ رہا ہوں، ایمان سے تیری نیت خراب ہے، تیرا کبھی بھلا نہیں ہوگا. جا تجھے ٹیپ پہ بات سن، جو ذہن میں میرے ترکیب آئی ہے نا وہ سنے گا پاگل ہو جائے گا. کان لائی دے. نہیں تو کاٹ لے گا. نہیں کان لائی ایمان سے. مس گزالا یہ آپ نے الن کو کیا کر دیا؟ جی میں نے؟ ہاں جی، کل رات تکیا منہ میں دبائے چپکے چپکے روتا رہا. کوئی 2:45 بجے کے قریب میری آنکھ کھلی ہے تو میں نے دیکھا کہ کوئی شخص سسکیاں بھر بھر کے رو رہا ہے. تو پہلے تو مجھے سمجھ نہیں آئی، پھر میں نے اس کی آنکھ کو ہاتھ لگا کے دیکھا تو گیلی. میں نے ایسے دیکھا، پہلے تو میں یہ سمجھا کہ شاید اس کی آنکھ نکل گئی، لیکن بعد میں پتا چلا کہ آنکھ آنسو سے بھری ہوئی ہے. تو کان لگا کے میں نے اس کے منہ کے ساتھ سنا تو وہ کہہ رہا تھا کہ غزالہ مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی. مگر میں نے تم سے کچھ بھی نہیں کہا. کیا بات کر رہی ہیں؟ پچھلے 10 سال سے میں اس کے ساتھ ہوں، میں نے آج تک اس کی یہ حالت نہیں دیکھی. وہ جی بس کچھ نہ پوچھیں، کل کا دن اور آج کا دن اڑ کے بھی ایک لقمہ اس کے منہ میں نہیں کیا. بس سارا دن گمسم اصیل ککڑ کی طرح بیٹھا رہتا ہے. واقعی؟ ہاں جی. اور سنیے، کل شام اس کے ہاتھ میں ایک کتاب تھی اتنی موٹی. اب میں نے جو کتاب پلٹ کے دیکھا تو اس کے اوپر لکھا ہوا تھا خودکشی کے سنہرے اصول. نہیں. ہاں جی بالکل صحیح کہہ رہا ہوں. اور صبح میں نے کتاب کھول کے دیکھا تو کئی سطروں کے نیچے لائنیں لگی ہوئی ہیں. یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اس کا غالہ آپ نہیں جانتی ہیں، وہ بڑا حساس آدمی ہے. ہاں جی، اس نے 2 دفعہ پہلے بھی خودکشی کی ہے. وہ تو قسمت اچھی تھی کہ جہاں پہ اس نے چھلانگ لگائی تھی وہاں پانی ہی نہیں تھا. مس غزالہ یہ فائل ہے آپ کی. نانے صاحب جی آپ ذرا چائے منگوائیے. اچھا جی. علم صاحب جی میں نے آپ سے کیا کہا تھا؟ کچھ بھی نہیں. تو پھر آپ سوتے میں یہ کیوں بڑبڑا رہے تھے؟ غزالہ مجھے تم سے یہ امید نہ تھی. کون بڑبڑا رہا تھا؟ میں؟ جی ہاں. یہ آپ کو کس نے بتایا؟ جی نانے صاحب نے. نندھے صاحب کو یہ نہیں بتانا چاہیے تھا. اگر بتانا تھا تو مجھے بتانا چاہیے تھا. Can I have a piece of paper, please? For what? I want to resign. I don't want to live here. I want to leave this place. Please, ہوا please. کیا؟ مجھے آپ کاغذ دے دیجیے. وجہ تو بتائیں آپ، ہوا کیا؟ بات کھلی گئی ہے مس غزالہ تو سن لیجیے. کل آپ وہاں بیٹھی ہوئی تھی وہاں آفس میں، اچھی لگ رہی تھی. پھر آپ نے میری طرف پلٹ کر کے دیکھا اور نفرت سے یوں کر کے سر جھٹک دیا. آخر میں انسان ہوں مس غزالہ، میں کوئی پتھر تو نہیں. نہیں بائی گاڈ، میں نے نفرت سے تو نہیں جھٹکا تھا. آپ مسکرا کے میری طرف نہ دیکھتے، آپ دیوار کی طرف دیکھ لیتی. آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے. وہ تو میں گرانٹ کی فائل چیک کر رہی تھی اس وقت، اور محکمے والے نے کچھ ایسے ریمارکس لکھ دیے تھے کہ بس مجھے غصہ آ گیا. بہت کمینے ہیں یہ محکمے والے. دیکھیے نا، مجھے تو یہ معلوم نہیں تھا. آپ بہت سینٹیمنٹل آدمی ہیں مسٹر علم. باخدا مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا. بس میں ایسا ہی. اب تو آپ ریزائن کی بات نہیں نہ کریں گے کبھی؟ چائے آ گئی. اچھا تو ادھر شاباش. آپ لوگ چائے پیجیے، ذرا سوشل ویلفیئر کے دفتر سے ہو کر آتے. آپ کے بغیر میرا مطلب ہے یعنی آپ نہیں پئیں گی؟ وہ دراصل میری ایک اپوائنٹمنٹ ہے، ضروری پہنچنا ہے. اچھا اچھا تو خدا حافظ علم صاحب. اچھا خدا حافظ. السلام علیکم. تشریف رکھیے.
یہ آپ نے علم کو کیا کر دیا مس غزالہ؟ مس غزالہ؟ یہ تو پہلے والی نہیں، مس فرزانہ، یہ آپ نے علم کو کیا کر دیا؟ میں نے تو کچھ نہیں کیا۔ ہاں جی، میں وہ کچھ ہو ہی گیا ہے جی۔ کل ساری رات تکیہ منہ میں دبائے روتا رہا۔ کوئی 2:45 بجے کے قریب میری آنکھ کھلی ہے تو میں نے دیکھا کہ کوئی شخص سسکیاں بھر رہا ہے اور رو رہا ہے، چی پی۔ تو میں نے جلدی سے اس کی آنکھ کو ہاتھ لگا کے دیکھا، دائیں آنکھ تو گیلی۔ میں پہلے تو یہ سمجھا کہ شاید اس کی آنکھ نکل گئی ہے، جلدی سے میں نے بستر پہ ڈھونڈا اس کی آنکھ کو، لیکن نہیں۔ بعد میں محسوس ہوا کہ یہ تو رو رہا ہے، اور میں نے جلدی سے اس کے قریب کان لے جا کے سنا تو بڑبڑا رہا تھا، فرزانہ مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی۔ مگر میں نے تو انہیں کچھ بھی نہیں کہا۔ کیا بات کر رہی ہیں؟ پچھلے 10 سال سے میں اس کے ساتھ ہوں، میں نے آج تک اس کی یہ حالت نہیں دیکھی۔ کیا واقعی؟ کیسی حالت؟ میرا مطلب ہے کہ کل سے ایک نوالا اڑ کے بھی اس کے منہ میں نہیں گیا، وہ سارا دن گمسم اصیل کوکر کی طرح بیٹھا رہتا ہے۔ واقعی؟ ہاں جی، کل شام کو اتنی موٹی کتاب لے کے تو ایک جگہ بیٹھ کے پڑھ رہا تھا۔ میں نے جو کتاب کو الٹ کے دیکھا تو اس کے اوپر لکھا ہوا تھا خودکشی کے سنہرے اصول۔ نہیں۔ ہاں جی، صبح میں نے کتاب کو پھر کر کے پھرولا ہے تو کئی لائنوں کے نیچے سطریں لگی ہوئی تھی۔ خدایا، میرا مطلب ہے کہ سطروں کے نیچے لائن لگی ہوئی تھی۔ مس فرزانہ، آپ کو پتہ نہیں ہے کہ یہ کتنا احساس آدمی ہے۔ یہ پہلے بھی 2 مرتبہ خودکشی کر چکا ہے۔ وہ تو قسمت اچھی تھی کہ جہاں اس نے چھلانگ لگائی وہاں پانی نہیں تھا، ورنہ تو اس کے چیتڑے اڑ گئے ہوتے۔ ہاں جی، بس آپ یہ دیکھ لیجئے اس دفعہ اس کے کام سیٹ ہو جائے گا۔ مائی گاڈ، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ نہیں، میں صحیح کر رہا ہوں۔ وہ ہوا اس لیے ہے جی کہ شاید وہ پرسوں آپ کہیں بیٹھی ہوئی تھی تو اس نے آپ کی طرف دیکھا اور نفرت سے آپ نے سب جھٹک دیا، یا کیا ہوا کچھ؟ مگر میں نے تو کبھی ان سے نفرت نہیں کی۔ مشکل یہی ہے کہ آپ نے اس سے محبت بھی تو نہیں کی۔ تو مجھے کیا معلوم تھا کہ آپ کو کیا پتا ہے کہ وہ آپ کی خاطر اس دفتر میں ملازم ہوا ہے؟ 500 روپے تنخواہ تو اس کا باپ لیتا ہے جی؟ مطلب کہ باپ کا ڈرائیور لیتا ہے۔ تو مجھے کیا معلوم تھا کہ وہ میری خاطر؟ آپ کی خاطر اس نے تو غزالہ کا دل توڑ دیا جی۔ غزالہ کا؟ ہاں جی، 2 دفعہ انوائٹ کر چکی ہے فلم پہ اور 2 دفعہ لنچ پہ۔ خیر، غزالہ سے تو میں نمٹ لوں گی، لیکن پلیز تم علن صاحب کو سمجھاؤ کہ وہ کوئی ایسا خطرناک قدم نہ اٹھائیں۔ ہاں، یہ تو میں سمجھا دوں گا، آپ بالکل فکر نہ کریں۔ بس ٹھیک ہے۔ وہ آ گئی۔ وہ غزالہ؟ ہاں۔ تم ٹھہرو، میں اس سے نمٹتی ہوں۔ کیسی ہو فرزانہ؟ تم یہ ہپوکریسی رہنے دو، دوستی کے پردے میں جڑ کاٹ رہی تھی میری۔ کیا مطلب؟ تم نے علن کو پکچر اور لنچ پر کس خوشی میں انوائٹ کیا ہے؟ میں نے کب کیا ہے؟ اب بننے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے تمہاری ساری حقیقت کا پتہ چل گیا ہے۔ اچھا چلو کیا ہے، مگر تم کیوں جیلس ہو رہی ہو؟ میں تو آج ہی ریزائن کر رہی ہوں تو سنجو میں سے۔ بھی کرتی ہوں ریزائن۔ ارے بھائی لڑکیوں، کیا ہو گیا؟ ارے لڑ کیوں رہی ہو تم دونوں؟ میں ریزائن کر رہی ہوں۔ تم سے پہلے میں ریزائن کر رہی ہوں، لیکن وجہ میں یہاں کام نہیں کر سکتی مسز شیرازی۔ اس غزالہ کی بچی نے سارے ماحول کو خراب کر دیا ہے۔ ماحول تم نے خراب کیا ہے۔ خراب کیا ہے۔ دیکھو، سوچ لو اچھی طرح سے، کیا یہ تمہارا آخری فیصلہ ہے؟ یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ بھائی دیکھو، سوچ لو، اگر تو یہ تمہارا آخری فیصلہ ہے تو تمہیں معلوم ہے اس کا مطلب کیا ہوگا؟ یہ انجمن ٹوٹ جائے گی۔ ٹوٹتی ہے تو ٹوٹے، عورت کی صرف سیاسی اور سماجی زندگی نہیں ہوتی، اس کی ایک جذباتی زندگی بھی ہوتی ہے۔ یہ تو میری آخری انجمن تھی، اسے بھی بدخواہوں کی نظر لگ گئی۔ بیگم کیا بات ہو گئی؟ کیوں پریشان ہو؟ کیوں رو رہی ہو؟ میری آخری انجمن بھی ٹوٹ گئی۔ ارے بھائی خدا نہ کرے، یہ انجمن تو تم نے بڑی محنت سے بنائی تھی، ٹوٹ کیسے سکتی ہے؟ نہیں، واقعی ٹوٹ گئی۔ اب میں اپنے گھر بیٹھوں گی، اپنے بچوں کے پاس، وہاں پر اپنا سکون تلاش کروں گی۔ کیا کہہ رہی ہو تم یہ؟ ہاں، میں ٹھیک کہہ رہی ہوں شیرازی، یہ انجمن واقعی ٹوٹ گئی ہے، اور اس کے ساتھ میرا دل بھی ٹوٹ گیا۔ تم ٹیلی فون کرو فرنیچر والوں کو، سارا فرنیچر اٹھا کر لے جائیں یہاں سے۔ علن صاحب جی۔ علن صاحب جی مجھے افسوس ہے، ہماری انجمن ٹوٹ گئی ہے۔ میں آپ کو صرف
एक माह की तनख्वाह दे सकूं। थैंक यू वेरी मच जी। नहीं जी नहीं, हमें वो भी नहीं चाहिए, हमें तो 10,000 रुपए मिलेंगे। वो किस लिए? हाँ जी, वो हमें कहा गया था कि अगर ये अंजुमन तोड़वा दें तो 10,000 रुपए देंगे। और अल्लाह तो पता है आपको इस काम का बड़ा मास्टर है, इसने पाकेट अंजुमन बना ली। क्या मतलब? अब ये जो शरारती साहब खड़े हुए ना जी आपके पास, इन्होंने कहा था कि मैं तुम्हें 10,000 रुपए दूंगा अगर तुम ये अंजुमन तोड़वा दो। बस जी, अल्लाह ने और मैंने मिलके ये फरजाना और गजाला दोनों पार्टियों में फूट डलवा दी, अंजुमन टूट गई। क्या? हाँ जी। निकल जाइए आप दोनों यहाँ से, फौरन निकल जाए। फ्रॉड हो। हाँ जी, हम फ्रॉड जरूर हैं, मगर इसमें आपकी भलाई है। देखिए जी, औरत की जिंदगी बाल बच्चों के लिए होती है, उन्हें जीते जी यतीम बनाने के लिए नहीं होती। बस बंद करो। अच्छा जी, अभी तो आप कह रही थी कि औरत की एक जज्बाती जिंदगी भी होती है, उसको एक घर चाहिए, प्यार करने वाला शौहर चाहिए, प्यारे प्यारे बच्चे चाहिए। ये चीजें आपको अंजुमन तो नहीं देगी। ये तो शुक्र करें कि अंजुमन टूट गई, वरना आप दफ्तरों में और महकमों में जलीलो खार होती फिरती। आप दोनों यहाँ से निकलते क्यों नहीं है? प्लीज लीव, गेट आउट। चलिए, मैं तो सिर्फ आपको खुदा हाफिज कहने के लिए रुक गया था। खुदा हाफिज, खुदा हाफिज। ओह यू शट अप। आते वक्त शिराजी साहब से हाँ 10,000 रुपए लेके हाँ तो वहीं पहुंच जाना। आया चले जी, निकालें जी 10,000 रुपए। तुम्हें हाँ जी। 10,000 जूते पड़ने चाहिए। क्यों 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 क्यों? अच्छा, बीवी को देखते ही उसकी गुलामी में चले गए? क्या बकवास कर रहे हो? जोरू के गुलाम। क्या कहा? गुलाम अब जोरू, फिर क्या ना? गुलाम अब जोरू। फिर कहो। क्यों, मजा आ रहा है? मजा तो तुझे बचाए, आप तो बचाए, क्या करें?